अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल न्यूज़। मैं हूं मुनिस रजा और मैं हूं शुमाइला अरशद। हेडलाइंस आपने देखी। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले खबर यह है कि वजीर आजम शहबाज शरीफ का वफ्द के हमरा दौरा सऊदी अरब। जद्दा के गवर्नर ने पुरतपाक इस्तकबाल किया। शहबाज शरीफ कुछ देर में वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म के हमरा नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर इत्तलात अता तारड़, मुआविन खुसूसी तारिक फातमी और दीगर आला हुक्काम भी मौजूद हैं। वज़ीर आज़म कतर और तुर्की भी जाएंगे। दो तरफ़ा ताल्लुकात, इलाकाई अमन और आलमी उमूर पर गुफ्तगू की जाएगी। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक सऊदी अरब और कतर के दौरे दो तरफ़ा तनाजुर में होंगे, जहाँ वज़ीर आज़म मुतालिका क़यादत से मुलाकातें करेंगे और बाहमी ताउन के फ़रोग़ के साथ इलाकाई अमन और सलामती पर तबादला ख्याल करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तुर्की में 5वें अनतालिया डिप्लोमेसी फोरम में भी शिरकत करेंगे, जहां वो आलमी रहनुमाओं के हमरा लीडर्स पैनल में शरीक होंगे और पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। दौरे के दौरान वज़ीर आज़म के तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान समेत दीगर आला आलमी रहनुमाओं से भी अहम मुलाकातें मुतवक्के हैं। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात के तनाजुर में पाकिस्तान का आला सतही वफ़द फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के हमरा तेहरान पहुँच गया है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी फील्ड मार्शल के हमरा हैं। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा मुसालहती कोशिशों का हिस्सा है। वफ़द अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात की बहाली के हवाले से अहम बातचीत करेगा। तेहरान पहुँचने पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने पाकिस्तानी वफ़द का इस्तक़बाल किया। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात के तनाजुर में पाकिस्तान का आला सतह का वफ़द फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के हमरा तेहरान पहुँच गया है। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी फील्ड मार्शल के हमरा हैं। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का दौरा मसालहती कोशिशों का हिस्सा है। ये वफ़द अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात की बहाली के हवाले से अहम बातचीत करेगा। तेहरान पहुँचने पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची ने पाकिस्तानी वफ़द का इस्तक़बाल किया। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का तेहरान का हालिया दौरा निहायत अहमियत का हामिल है। अल्लामा आरिफ हुसैन वाहिदी की बोल न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा, एक तरफ फील्ड मार्शल तेहरान में मौजूद हैं और दूसरी जानिब वज़ीर आज़म मशरिक़ वस्ता का दौरा कर रहे हैं। हमें इनकी काविशों पर फ़ख्र है, जिनकी बदौलत पाकिस्तान की सिफारती कोशिशें रंग ला रही हैं और इलाकाई तनाज़ा हल की जानिब बढ़ रहा है, जबकि अमन और इस्तेहकाम के इम्कानात भी रोशन हो रहे हैं। जनाब फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर साहब का तेहरान का दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल है। हमें फ़ख्र है कि इनकी कोशिशों से एक बहुत बड़ा आलमी तनाज़ा हल की तरफ जा रहा है। आलमी सतह पे पाकिस्तान का वक़ार बहुत बुलंद हुआ है। हम समझते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त आलमी सतह पे एक महवर के तौर पर उभरा है। तमाम दुनिया की निगाहें इस तरफ हैं कि फील्ड मार्शल साहब का दौरा तेहरान का और वज़ीर आज़म का दौरा सऊदी अरब का ये बहुत बड़ा मिशन है। और तो मैं ये समझता हूँ कि ईरान भी पाकिस्तान पे भरपूर एतमाद कर रहा है। दूसरी दुनिया जो है वो भी मुसलसल पैगाम दे रहे हैं। तो इंशाअल्लाह कामयाबी हमारा मुक़द्दर होगी और इस बहुत बड़े तनाज़ा और जंग को बंद कराने में हमारा किरदार होगा। सुलह और अमन और मोहब्बत का पैगाम पाकिस्तान की तरफ से दुनिया में जाएगा। ये बहुत बड़ा और लायक तहसीन इक़दाम है। अहम खबर है, अमरीका और ईरान जंग खत्म करने के फ्रेमवर्क मुआहदे के करीब पहुंच गए। अमरीकी मीडिया का दावा। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सिविस्ट ने अमरीकी हुकाम का हवाला देते हुए कहा है कि अमरीका और ईरान के दरमियान जारी मुज़ाकरात में पेशरफ्त हुई है और दोनों फरीक जंग के खात्मे के लिए एक फ्रेमवर्क मुआहदे के करीब पहुंच गए हैं। वेबसाइट के मुताबिक दो अमरीकी हुकाम ने बताया कि मंगल को होने वाली बातचीत में अहम पेशरफ्त सामने आई। ताहम उन्होंने खबरदार किया कि दोनों ममालिक के दरमियान इख्तलाफात के बायस मुआहिदा अभी यकीनी नहीं। अमरीकी वेबसाइट का मजीद कहना है कि अमरीकी हुकाम के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुज़ाकराती टीम मुसलसल राबतों और मुसव्विदों के तबादले में मसरूफ़ है। वेबसाइट के मुताबिक तीसरे अमरीकी अहदेदार ने कहा कि हम मुआहिदा करना चाहते हैं और ईरानी हुकूमत के कुछ हिस्से भी इसके ख़्वाह हैं, लेकिन अब असल चैलेंज ये है कि वहाँ पूरी हुकूमत को इस पर आमादा किया जाए। गैर मुल्की खबर रसां इदारे ने दावा किया है कि अमरीका और ईरान के दरमियान जंग बंदी में तोसी की कोशिशों में अहम पेशरफ्त हुई है।
غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق دونوں فریقین کی جلد دوبارہ مذاکراتی میز پر واپسی متوقع ہے، جبکہ جنگ بندی کو مزید 2 ہفتوں کے لیے بڑھانے پر بھی غور جاری ہے۔ اے پی کے مطابق امریکہ اور ایران نے اصولی طور پر جنگ بندی میں توسیع پر آمادگی ظاہر کر دی ہے، تاہم چند اہم امور پر اختلافات بدستور موجود ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ثالثی کرنے والے فریقین 3 بڑے معاملات پر سمجھوتے کوشش کر رہے ہیں، جن میں ایران کا جوہری پروگرام، آبنائے ہرمز کی صورتحال اور جنگی نقصانات کے ازالے سے متعلق امور شامل ہیں۔ جنگ ختم ہونے کے قریب ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا بڑا دعویٰ سامنے آ گیا۔ فاکس نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ جنگ بندی میں توسیع پر غور نہیں کر رہے کیونکہ شاید اس کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ ایران بہت شدت سے معاہدہ کرنا چاہتا ہے۔ آنے والے دنوں میں حیرت انگیز منظر دیکھنے کو ملے گا۔ امریکہ کی ترجیح معاہدہ کرنا ہے۔ ایران کے حملوں پر خلیجی ممالک کو شدید دھچکا لگا۔ قطر، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات شدید حیران ہوئے جب ایران نے ان پر حملہ کیا۔ امریکہ جنگ بندی پر قائم ہے اور ایران سے مذاکرات جاری ہیں۔ پاکستان میں مذاکرات کا پہلا دور ناکام نہیں گیا۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے تصدیق کر دی، کہا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی خواہش ہے کہ ایران سے وقتی اور معمولی نہیں بلکہ جامع معاہدہ ہو۔ اسلام آباد مذاکرات میں حتمی معاہدہ نہ ہونا دراصل اسی سبب سے تھا کہ معاہدے کے دونوں فریقین کے لیے قابل عمل اور قابل قبول شکل دی جائے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان عدم اعتماد ایک مذاکرات میں دور نہیں ہو سکتا۔ امریکہ چاہتا ہے کہ ایران جوہری ہتھیار حاصل نہ کرے اور ریاستی دہشت گردی بھی نہ کرے۔ ایران ایٹمی ہتھیار بنانے کا ارادہ نہیں رکھتا۔ توانائی کی ضرورت پوری کرنے کے لیے یورینیم کی افزودگی ایران کا حق ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کی نیوز کانفرنس، بولے امریکہ اور ایران کے درمیان پاکستان کے ذریعے رابطے جاری ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اب جو بھی مذاکرات ہوں گے جنگ کے مکمل خاتمے کے لیے ہوں گے۔ جنگ سے ہونے والے نقصانات کے ازالے پر بھی بات چیت کی گئی۔ ایران سے متعلق یہ کہنا کہ چند دن میں ایٹم بم بنا لے گا قطعی غلط ہے۔ خفیہ دستاویزات میں یہ انکشاف ہوا ہے کہ ایران نے چینی جاسوس سیٹلائٹ کے ذریعے امریکی اڈوں کو نشانہ بنایا۔ عالمی جریدے فائنینشل ٹائمز نے اپنی رپورٹ میں دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے 2024 کے آخر میں چینی سیٹلائٹ تک رسائی حاصل کی۔ ایرانی فوجی کمانڈرز نے اس سیٹلائٹ سے امریکی تنصیبات کی نگرانی کی۔ سیٹلائٹ نے اردن کے ایئر بیس، بحرین میں امریکی 5th فلیٹ کے قریب مقامات، عراق، کویت، جبوتی اور عمان میں تنصیبات کی نگرانی کی۔ سیٹلائٹ کی ہائی ریزولوشن ٹارگٹ کی نصف میٹر سے درست شناخت میں مدد دیتی ہے، اور دوسری جانب چینی دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ ایران کو چین سے فوجی امداد ملنے کی خبریں من گھڑت ہیں۔ چین غیر مصدقہ معلومات پھیلانے کو مسترد کرتا ہے۔ متحدہ عرب امارات کے نائب صدر شیخ منصور بن زاید ال نہیان کا ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر باقر قالیباف سے ٹیلی فونک رابطہ۔ دونوں رہنماؤں کے درمیان خطے میں کشیدگی خاتمے کے لیے امکانات پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ 28 فروری سے شروع ہونے والی جنگ کے بعد ایران اور متحدہ عرب امارات کے درمیان یہ پہلا اعلیٰ سطح کا رابطہ ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق امریکی اور اسرائیلی حملوں کے جواب میں ایران نے خلیج میں امریکی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا، جن میں متحدہ عرب امارات سب سے زیادہ متاثر ہوا۔ ٹرمپ کے دباؤ میں نہیں آئیں گے۔ امریکہ تجارتی معاہدے کے شرائط بدل دے تو بھی جنگ کا حصہ نہیں بنیں گے۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر کا ایران جنگ میں شامل ہونے سے انکار۔ کہا کہ ایران جنگ پر میرا موقف شروع سے ہی واضح ہے، یہ ہماری جنگ نہیں ہے، اپنے فیصلے پر قائم ہوں، کسی دباؤ کے آگے نہیں جھکوں گا۔ جنگ میں شامل ہونا برطانیہ کے قومی مفاد میں نہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔